जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कल तक सीनियर प्यून जज थे। उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनना था, लेकिन उनको एक साइड पर कर दिया गया। ये सितम रसीदा और ज़ख्म खुर्दा जज हैं। उनकी तरफ से एक बयान दिया गया, उसको नादानिस्ता गलती कहा जा सकता है। उनकी तरफ से जो हकीकत बयान की गई वो आधी हकीकत है और आधी हकीकत नहीं है। उनकी तरफ से जो कुछ कहा गया उस पर अय्याज सादक की तरफ से शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया गया। अय्याज सादक साहब स्पीकर कौमी असम्बली हैं, मुस्लिम लीग नून के ये बड़े लीडरों में शुमार होते हैं। इनकी तरफ से जो कुछ कहा गया वो इनकी दिलेरी को साबित करता है कि ये बड़े जुर्रतमंद हैं, बड़े दिलेर हैं। इनकी तरफ से ऐसे बंदे के ख़िलाफ़ सख्त बयान दिया गया है जो बेबस है, और ऐसे जजों के ख़िलाफ़ बयान देने वालों को बड़ा ही पजीराई के काबिल समझा जाता है, बड़ा लायक समझा जाता है, बड़ा बहादुर समझा जाता है। अय्याज सादक की तरफ से क्या कहा गया, मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने क्या कहा था, ये सारा कुछ आपके सामने रखते हैं। देखते हैं कि अय्याज सादक किस तरह दिलेरी से बोलते हैं। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादक ने जज के बयान पर रद्द अमल देते हुए कहा कि किसी को भी पार्लियामेंट के खिलाफ बयान देने का हक हासिल नहीं है। पार्लियामेंट के तकद्दस पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। वाह क्या कहने, सुबहान अल्लाह। पार्लियामेंट का तकद्दस और बात कर रहे हैं अय्याज सादक साहब। पार्लियामेंट की कैसी रूलती है, पार्लियामेंट के साथ क्या होता है। बहरहाल चलते हैं उनके बयान की तरफ। उन्होंने किस तरह से धमकाते हुए कहा। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादक ने आज होने वाले कौमी असम्बली के इजलास में ये तबसरा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज की जानिब से अदलिया इंतज़ामिया और पार्लियामेंट से मुतल्लक रिमार्क्स पर दिया। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से जारी प्रेस रिलीज़ के मुताबिक उनका कहना था कि किसी को भी पार्लियामेंट की इज़्ज़त को मजरूह करने का हक हासिल नहीं, और पार्लियामेंट के अंदर कौन कौन लोग गए होते हैं, कैसे जाते हैं, कैसे धमकाते हैं। बहरहाल उसका तकद्दस है अय्याज सादक साहब के सामने। उन्होंने इस बात का अदा किया कि इंतज़ामिया और अदलिया दोनों रियासत के अहम सतून हैं, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। बिल्कुल ऐसा ही है, और इस किस्म के बयानात पार्लियामेंट पर हमले के मुतरादफ हैं जो किसी तौर काबिल कबूल नहीं है। ये इनकी तरफ से धमकी लगाई गई। सरदार अय्याज सादक ने पार्लियामेंट की अज़मत, वाह सुबहान अल्लाह, पार्लियामेंट की अज़मत, ये वाली पार्लियामेंट जिसमें अय्याज सादक साहब भी जीत के गए हैं, फॉर्म 47, मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ, ख्वाजा आसफ और भी कई, और इस पार्लियामेंट की अज़मत क्या कहने। स्पीकर अय्याज सादक ने पार्लियामेंट की अज़मत और वक़ार को बरकरार रखने की ज़रूरत पर जोर देते हुए कहा, पार्लियामेंट के तकद्दस पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि जज साहब को ये मैसेज पहुंचा दें कि पार्लियामेंट को ये किसी भी तौर पर काबिल कबूल नहीं। मज़ीद कहना था कि ये ड्रामा 2014 में भी हुआ था, जो कहते थे कि जाली पार्लियामेंट है। जब 2018 की पार्लियामेंट आई तो जाली नहीं थी, लेकिन 2013 की भी जाली थी और 2024 की भी। अय्याज सादक का कहना था कि इस तरह सिस्टम नहीं चलता। तो किबला हजूर जनाब 2013 और फिर 2024 में अगर जाली पार्लियामेंट नहीं है तो फिर क्या है। 18 वाली की बड़ी तकलीफ़ होती है। चलते आगे। इजलास के दौरान स्पीकर कौमी असम्बली ने एक अहम रूलिंग देते हुए वाज़े किया कि ये असूली मौक़िफ़ है, वक्फ़ा सवालात के दौरान किसी भी को पॉइंट ऑफ आर्डर पर बात करने की इजाज़त नहीं। उनका कहना था कि आज प्राइवेट मेंबर डे था, इसलिए कायदे हज़ब इख्तिलाफ़ को पॉइंट ऑफ आर्डर पर बात करने का मौका दिया गया। स्पीकर कौमी असम्बली ने ऐवान को आगाह किया कि उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर की नामजदगी के लिए पार्लिमानी कमेटी के अरकान की नामजदगी के हवाले से हुकूमती और अपोजिशन को बाज़ाब्ता खतूत अरसाल किए हैं। वाज़ेह रहे कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए थे कि अदलिया, पार्लियामेंट, एग्जीक्यूटिव सब ज़वाल पज़ीर हैं। एक मरतबा फिर मुलाहिज़ा कीजिए कि मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा था कि आज अदलिया, सबसे पहले उन्होंने अपने अदारे की बात की, पार्लियामेंट दूसरे अदारे की बात की, एग्जीक्यूटिव तीसरे अदारे की बात की कि सब ज़वाल पज़ीर हैं। अब उम्मीदें सिर्फ नौजवान नस्ल से हैं। उन्होंने कहा कि ये सारे ज़वाल पज़ीर हैं। अपने अदारे की बात की, पार्लियामेंट की और एग्जीक्यूटिव की, ये सारे ज़वाल पज़ीर हैं और नौजवानों से उम्मीदें हैं कि वो कुछ करेंगे। समाअत के दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क दिए थे कि पाकिस्तान में
رہنا مستقل لڑائی ہے۔ 24 سے 25 کروڑ لوگ ہیں، لڑائی کرنے والے زیادہ اور بچنے والے کم ہیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ مئی سمیت 45 سال سے زائد عمر کے لوگ ناکارہ ہیں، نوجوانوں نے ہی اس ملک کے لیے کچھ کرنا ہے۔ انہوں نے ریمارک دیے تھے کہ عدلیہ، پارلیمنٹ، ایگزیکٹو سب زوال پذیر ہو چکے ہیں اور اب امیدیں صرف نوجوان نسل سے ہے۔ اب اس پر بات کر لیتے ہیں کہ محسن اختر کیانی صاحب کی طرف سے کیسے نادانستہ غلطی کر دی گئی۔ حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ عدلیہ اور ایگزیکٹو واقعی زوال پذیر ہیں۔ عدلیہ اور ایگزیکٹو واقعی زوال پذیر ہیں، یہ ان کی طرف سے سچ کہا گیا، درست کہا گیا، لیکن پارلیمنٹ وہ زوال پذیر بالکل نہیں ہے، بالکل ہی نہیں ہے، اور اسی پر ہماری اس دلیل کی بنیاد ہے۔ پارلیمنٹ زوال پذیر نہیں ہے بلکہ پارلیمنٹ ربر سٹیمپ بن چکی ہے، جس کو اس کے علاوہ ربر سٹیمپ کے علاوہ کوئی اور نام نہیں دیا جا سکتا۔ آپ کو پتہ ہے کہ کس کی یہ پارلیمنٹ ربر سٹیمپ بنی ہے، اور پارلیمنٹیرین وہ کیا ہیں؟ پارلیمنٹ ربر سٹیمپ اور پارلیمنٹیرین موم کی ناک بن چکے ہیں۔ ان پارلیمنٹیرین کو جدھر چاہیں موم کی طرح موڑا جا سکتا ہے، بلکہ موم میں بھی تھوڑی سی سختی ہوتی ہے، اسے بھی ادھر ادھر موڑنے کے لیے تپش دینی پڑتی ہے، لیکن یہ بغیر تپش کے یہ پانی کی طرح ہے، یہ مایا کی طرح ہے، جس برتن میں ڈال دیا جائے اسی میں ڈھل جاتا ہے۔ یہ پارلیمنٹ ربر سٹیمپ اور پارلیمنٹیرین بالکل موم اور پانی کی ناک بنے ہوئے ہیں۔ محسن اختر کیانی صاحب کی طرف سے یہ تو درست کہا گیا کہ عدلیہ اور ایگزیکٹو زوال پذیر ہیں، لیکن جب انہوں نے پارلیمنٹ کی بات کی تو پارلیمنٹ زوال پذیر نہیں ہے بلکہ پارلیمنٹ ربر سٹیمپ بن چکی ہے۔ تو ایاز صادق صاحب کی طرف سے اس پر غصہ کیا گیا، انہوں نے اس حقیقت کو جھٹلانے کی کوشش کی کہ ہم زوال پذیر نہیں ہیں۔ اگر آپ زوال پذیر نہیں ہیں تو پھر بتائیے 26ویں آئینی ترمیم کیسے ہو گئی؟ آپ قومی اسمبلی میں جا کے کیسے بیٹھ گئے؟ میاں نواز شریف صاحب کیسے جیتے؟ میاں شہباز شریف صاحب کیسے وزیر اعظم بنے؟ 17 سیٹوں والے کہا جا رہا ہے کہ لوگ حکومت میں آ گئے، اور پنجاب حکومت کیسے بنی؟ جناب ذرا اپنی اداؤں پر غور کیجئے۔ آپ وہاں پہ جا کے بیٹھے ہیں تو کیسے جا کے بیٹھ گئے؟ اور پھر ایاز صادق صاحب کو غصہ اس لیے بھی آ گیا کہ جج صاحب بے بس ہیں، بے کس ہیں۔ اگر یہی بات جسٹس عامر فاروق نے کی ہوتی، یہی بات قاضی فائز عیسیٰ نے کی ہوتی، یہی بات یحییٰ آفریدی صاحب نے کی ہوتی، یہی بات مندو خیل صاحب نے کی ہوتی، یہی بات امین الدین صاحب نے کی ہوتی، تو ایاز صادق صاحب بالکل بھی سرے منہ بھی ان کی طرف سے جواب نہیں دیا جانا تھا، اور ان کی طرف سے اگر جواب دیا گیا ہے تو صرف اس لیے دیا گیا ہے کہ یہ بات کی ہے جسٹس محسن اختر کیانی نے، اور ان کو یہ بات لڑ گئی۔ بات بالکل درست ہے اور کوئی بندہ بھی اس سے اختلاف نہیں کرتا، لیکن چونکہ یہ محسن اختر کیانی صاحب کی طرف سے بات کی گئی ہے تو اس لیے ایاز صادق، آپ کل دیکھ لینا کہ کس طرح سے باقی جو ان کے ساتھی ہیں، ہم ان کو ٹاؤٹ نہیں کہتے اور بھی کوئی ان کو نام نہیں دیتے، بہرحال ان کا آپ دیکھنا کہ کل کس طرح سے وہ لپک کے جھپک کے اور وہ کیسے پلٹ کے جھپٹتے ہیں ان پر محسن اختر کیانی صاحب تک۔ اللہ تعالیٰ ان کی پگڑی کو محفوظ رکھے۔ جو کچھ آپ لوگوں کی طرف سے عدلیہ کے ساتھ کر دیا گیا، تھوڑا سا تو حوصلہ ہونا چاہیے کہ ایک دیانتدار، ایماندار اور اپ رائٹ جج کی طرف سے جو ریمارکس دیے گئے ہیں، اور آپ کے خلاف انہوں نے بات نہیں کی، جنرل بات کی، لیکن آپ کو بات کیوں لڑ گئی، یہ ہم اس کی وضاحت کر چکے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔